पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर आयद पाबंदियां, इमरान खान की मुलाकातों पर सख्त कंट्रोल, पंजाब असम्बली की करारदाद और अडयाला जेल से मुमकिना मुंतकली, इन तमाम इक़दामात ने मजमूई सियासी मंजरनामे की अगर मैं बात करूं या जो पावर प्ले इस वक्त हम देख रहे हैं मुल्क के अंदर, वो किस तरफ जाता आपको नजर आ रहा है, या असर नौ एक नई बेंचमार्किंग हो रही है? देखिए, पॉलिटिक्स इस मुल्क में हो नहीं रही, ना एस्टैब्लिशमेंट हुकूमत के पास कोई स्ट्रेटजी है, ना पीटीआई को के पास कोई ऐसी कोहेरेंट पॉलिटिकल हिकमत अमली नज़र आती है जिसे आप कहें कि जाके वो कुछ पॉलिटिकल अरीना में कुछ चेंज करें, क्योंकि जो अभी इनकी एफर्ट है तहरीक तफज़े यानी पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से, वो तो 1.5 साल से हमने ट्राई किया। अब मुझे नहीं पता कि उसमें पीपल्स पार्टी ज्वाइन इन करेगी या अपोजिशन की दीगर जमातें अगर जाती हैं तो वो फिर क्या करते हैं। तो ये चीज़ें अब मेरे ख्याल में इसका टाइम थोड़ा सा लेट हो गया है, सिचुएशन नहीं आई है। उस सिचुएशन में अभी नए इवेंट का इंतजार करना पड़ेगा पीटीआई को। कोई नया इवेंट होता है तो उसके बाद देखते हैं फिर क्या होता है। सारी सिचुएशन जो अभी आप बात करें, सारी सिचुएशन जो है वो टर्न अराउंड हुई या वहां पर जो रिबटल आया इस सिचुएशन में वो उस ट्वीट से था, उसको आप किस तरह देख रहे हैं? वो ट्वीट करनी चाहिए थी, वो ट्वीट नहीं करनी चाहिए थी? हाउ डू यू सी दैट? बिल्कुल नहीं करनी चाहिए थी। और देखें, आपको कोई भी जो गुफ्तगू करनी होती है, सियासतदान, उनके स्पोक्स पर्सन या उनके मैसेंजर्स, वो तो सियासी असलूब में बात करते हैं ना जी, सियासी जबान में बात करते हैं। ये तो जो वकील जैसे एक मुकदमा लड़ता है वो उसी क्लाइंट के लिए लड़ा होता है जज के साथ, उसी से बहस कर रहा होता है, लेकिन वो एक एक मैनरिज्म होता है, एक तरीक़ेकार होता है गुफ्तगू का। सख्त बातें भी जो हैं वो किसी अंदाज जो महज़ब अंदाज़ गुफ्तगू में की जा सकती हैं। मौलाना फजल रहमान साहब बहुत सख्त स्टांस लेते हैं, एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ भी लेते हैं, लेकिन वो कभी वो एक रेड लाइन क्रॉस नहीं की जाती, पर्सनल हमले नहीं किए जाते। फिर वो जो ट्वीट थी या जेल के बाद जो गुफ्तगू थी, मैं उसको गैर जिम्मेदाराना समझता हूँ। और कि वहाँ उसका देखें ना, कोई भी अगर आप कुल्हाड़ियाँ ढूंढ के उन पे पैर मारते रहेंगे तो आपके अपने पैर जख्मी होंगे। बिल्कुल सही। तो आपको सोचना पड़ता है ना सर, जब भी आप कोई एक्शन करते हैं तो उसका रिएक्शन क्या आएगा, उस रिएक्शन के नतीजे में आपको फायदा होगा, नुकसान होगा। तो ये सिर्फ देखें, इमरान खान साहब की मजलूमियत, उनकी बहादुरी, उनकी दलेरी, उनके ऊपर जो सियासी मुकदमात हैं या उनकी बेगुनाही, ये एस्टैब्लिश्ड है। मेरा नहीं ख्याल कि इसमें मजीद जो है किसी किस्म की एडिशन की जरूरत भी है, वो ऑलरेडी काफ़ी है। अब जो ज़रूरत इस अमर की है, जो इमरान खान साहब की फैमिली है या उनकी जो पीटीआई मौजूदा है, उसको वो सियासी फार्मूले की ज़रूरत है जिससे ये पॉपुलैरिटी को सियासी कामयाबी में बदल सकें। और जब भी कोई बात होती है, जब भी कोई एक पॉजिटिव स्टेप में या पॉजिटिव डायरेक्शन में कोई बंदा जाता है, पार्टी के अंदर से, पार्टी के बाहर से, राइट से, लेफ्ट से, उस पर पानी फेर दिया जाता है। इससे इमरान खान साहब की मुश्किलें तो बहुत बढ़ गई हैं। अब ना उन पे एक्सेस होगी, ना उनका पैगाम आएगा। पहले जो है वो थोड़ा बहुत आ जाता था, वो भी नहीं आएगा। बाहर आप सिट इन करते रहे, वो तो आप मतलब मेरा सिट इन करने वालों से कोई दिलचस्पी नहीं है। मेरी तो दिलचस्पी है जो जेल के अंदर है, बिल्कुल मेरी या हमारे जो पीटीआई के कारकुनान है, हम तो इमरान खान साहब की तरफ देखते हैं, उनका मैसेज क्या आएगा, वो क्या कर रहे हैं, उनके लिए क्या हो रहा है। आप देखिए कि इतने अरसे से मुलाकातें बंद हैं, कोई कुछ नहीं कर पा रहा है, इन्होंने हाथ से लिख के दिया, फिर भी मुलाकातें नहीं हुई। तो ये सारी सिचुएशन जो है, इसमें कोई पॉजिटिविटी पीटीआई के लिए नजर तो नहीं आती। अभी आप बात कह रहे हैं कि पॉपुलैरिटी को सियासी कामयाबी में बदलना है, लेकिन एक तरफ हम ये आप बात कह रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि साबिक डीजीआई लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की जानिब से सुनाई गई 14 साल की सजा फौज के अंदर भी एक एहतसाब और शफाफियत को दिखा रही है, और उसका एक पॉलिटिकल इंपैक्ट भी इस वक्त हुकूमत डिस्कस कर रही है कि जी उनके वजह से जो पॉलिटिकल सिस्टम चला, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ऑब्वियसली कहा जा रहा है, वो भी डाउन द रोड इसी पेराए के अंदर उसको अकाउंटेबल किया जाएगा। देखिए सर, बात यह है कि ये तो अब हर वजीर जो है वो अपना अपना स्कोर सेटल कर रहा है ना। जिसकी अदलिया के साथ कोई ग्रज है, तलाल हो गए या बाकी हो गए, वो उनके साथ जजेस का नाम ले देते हैं। इख्तियार वली खान साहब की ब्यूरोक्रेसी से शिकायत है तो ब्यूरोक्रेसी का नाम ले देते हैं। तो ये सारी सूरत हाल, तो जब बंदा इस पर तबसरा करे ना, एक इंटरनल इशू है इदारे का, उन्होंने अपने ऑफिसर के खिलाफ एक एक्शन लिया है, 15 महीने का ट्रायल चला है, जिससे जाहिर होता है ज़ाहिर काफ़ी लंबा ट्रायल चला है, तो जो है उनके वकला की तरफ से या उनकी टीम की तरफ से कोई ऐसी शिकायत भी नहीं आई है।
اب ہمیں اور آپ کو تو جو سنی سنائی باتیں وہی پتہ ہیں، بالکل کیونکہ ہمارے پاس کوئی نہ تو ڈیٹیل آئی ہے کہ کس بنیاد پہ سزا دی گئی ہے، کیوں دی گئی ہے، تو بھی بندہ تبصرہ کر سکتا ہے. اب اس پہ تبصرہ کرنے سے میں تو اس لیے قاصر ہوں. ہر آدمی جو ہے وہ اٹھتا ہے روزانہ. آپ جو ڈیفینس منسٹر ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ کچھ لوگوں کا ابھی بھی نام لے رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو واپس جو ہے وہ لائیں. لیکن مجھے سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ اس چیز کو اتنا زیادہ کیوں بلو اپ کیا جا رہا ہے. اوکے. میرا خیال میں جس کو نہیں بھی پتا ہوگا ان کو بھی پتا لگ جائے گا کون کیا. اس سے تاثر بھی ٹھیک نہیں پیدا ہوتے. سو میرا خیال میں تو اس چیز کو ڈاؤن پلے کرنے کی ضرورت تھی. اوکے. بٹ آئی ڈونٹ نو ہو از ایڈوائزر اور کوئی اسٹریٹجیز جو ہوتی ہیں جیسے آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس اٹ سیلف تھی وہ نہیں ہونی چاہیے تھی. لیکن میرا خیال میں اس کی وجہ یہ بنی ہے کہ حکومت کی جو پریشر تھا یا کاؤنٹر نیریٹو کوئی نہیں ہے. عمران خان کی سیاست کا توڑ تو ہے کوئی نہیں. تو اس سے جو ہے وہ پھر ان کو خود آنا پڑا تاکہ امپیکٹ ٹھیک. کریٹ ہو. ابھی اس وقت حکومت کی ٹھیک. ابھی کامران مرتضیٰ صاحب آپ سے پہلے میرے ساتھ سیگمنٹ میں تھے, ان سے بھی میرا یہ سوال تھا. مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ تحریک عدم اعتماد کے دوران فارمر چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ اور جنرل فیض حمید براہ راست رابطے میں تھے اور فیصلے کرائے گئے. اس بیان کو آپ کس تناظر میں دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ اب یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ ڈی جی آئی کین ناٹ آپریٹ وداؤٹ چیف آف آرمی سٹاف's consent. اس کو آپ کیسے لیگلی دیکھتے ہیں ویسے؟ وہ تو یہ بینیفیشری ہے نا, تو یہ اس سائڈ پہ تو نہیں جائیں گے. دیکھیں نا, اگر آپ ججز کو ہاتھ لگائیں گے تو ان کے پاس بھی سٹوریاں ہوں گی. تو ہم تو چاہتے ہیں یہ چیزیں آئیں سامنے, لوگوں کو پتہ تو لگے نا کہ کرتے کیا ہیں یہ پیچھے بیٹھ کے. اور جس طرح سے یہ مولانا صاحب کا خود سما ٹی وی پہ ندیم صاحب کے ساتھ انٹرویو ہے, اس میں انہوں نے کہا جی کہ ساری پارٹیاں تھیں اور فیض صاحب تھے, قمر جاوید باجوہ صاحب تھے. تو انہوں نے کہا جی کیسا کرنا ہے. تو یہ چیزیں ان کا احتساب, وہ تو بہت اچھی بات ہے. میرے خیال میں تو یہ ایک ایگزامپل اچھی سیٹ ہو رہی ہے کہ آپ جو لوگ پولیٹیکل معاملات میں انٹرفیئر کرتے ہیں اس کو جو ہے ادارہ اپنے آفیسرز کو بالکل کلیئر ایک وارننگ بھی دے رہا ہے اور سزا دے کے ایگزامپل بھی سیٹ کر رہا ہے. اب کہ جی اس کو اگر آپ اس میں لیتے ہیں تو دیٹ از تو ایڈمیٹڈ فیکٹ. مولانا صاحب نے خود بھی کہا, کامران صاحب کا حوالہ دے رہے ہیں, انہوں نے بھی کہا ہے. تو یہ چیزیں تو ہوئی ہیں. اب اس میں جو سزا ہوئی ہے کیا وہ اس ایشو پہ ہوئی ہے اس کا, کیونکہ ریٹرن ہمارے پاس کوئی فیصلہ نہیں ہے, کوئی دستاویز نہیں ہے, کوئی ٹرائل کی پروسیڈنگ, یہ تو ان کے وکلاء زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں کہ کیا ہو سکتا ہے. لیکن سیاست میں عدم مداخلت جو ہے وہ تو پیراماؤنٹ ہے, وہ تو ایک ایسا پرنسپل بات ہے جس سے کوئی بھی ڈیویٹ نہیں کرتا. ظاہر ہے آرمی ایک بہت پریمیم ادارہ ہے سیاست تو میں, آپ کو انٹرفیئر لگتا کریں گے تو ٹھیک, پرابلم تو ہوگا. آپ کو لگتا ہے یہ جو فیصلہ آیا ہے یہ ڈاؤن دا روڈ ہم دیکھیں گے اپ اینڈ ڈاؤن دا اسٹریم ٹریول ہو سکتا ہے؟ ڈو یو ریئلی بلیو سو کہ یہ بھی ہو سکتا ہے؟ اپ میں میرا مقصد ہے کہ فارمر چیف آف آرمی سٹاف, اور ڈاؤن دا روڈ جو آبویسلی 1 ڈاؤن 2 ڈاؤنز ان کو کمپلائنس دیتے رہے چیزوں کو لے کر, آبویسلی بیکاز ہی واز ڈی جی آئی اور وہ خود تو نہیں سارا کچھ کر رہے تھے. دیر واز اے فل ہیرارکی. ایک کل بھی یہ بات ہو رہی تھی جنرل غلام مصطفیٰ اینڈ جنرل سمریز کے ساتھ, وہ کہہ رہے تھے اٹ از ایکچولی اے فل ہیرارکی جس کے تھرو یہ ایکسپیڈائٹ کرایا جاتا ہے. ڈیفینیٹلی جی, دیکھیں جو جتنا مربوط نظام ہے آرمی کا یا جتنا مربوط نظام ہے ہماری فورسز کا, اس میں یہ چیز تو کہنا مشکل ہے نا کہ کوئی ڈی جی آئی اتنے پاورفل تھے کہ وہ زون کر رہے تھے. لیکن میرا خیال میں جو ابھی سٹوریز آج بھی آئی ہیں یا جو کل بھی آئی ہیں اور باخبر ہلکے بھی, میں خود کیونکہ قوما آرمی چیف کا لائر رہ چکا ہوں, سو کیپنگ دیٹ ایکسپیرینس ان مائی مائنڈ, جنرل مشرف صاحب کے دور میں بھی جب ہائی ٹریزن چل رہا تھا تو آئی ہیو نون نو اٹ فار دا فیکٹ کہ میرا نہیں خیال کہ جنرل باجوہ کے اوپر ہاتھ ڈالا جائے گا یا اس کی کوئی اپروول دی جائے گی.